नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु वल आखिरु वज़ ज़ाहिरु वल बातिनु युह्यी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज ही हम सूरह इसरा अपनी आयत नंबर 78 से शुरू करते हैं। أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا۔ तो अब यहाँ नमाजों के बारे में जिक्र है। शुरू करते हैं आया नंबर 78। नमाज कायम करो ज़वाल आफताब से लेके रात के अंधेरे तक और फजर के कुरान का भी इंतज़ाम करो क्योंकि कुरान फजर मशहूद होता है। 79 है और रात को तहज्जुद पढ़ो, ये तुम्हारे लिए नफल है, बैद नहीं कि तुम्हारा रब तुम्हें मुकाम महमूद पर फाइज करते। 80 है और दुआ करो कि परवरदिगार मुझको जहां भी तू ले जा सच्चाई के साथ ले जा और जहां से भी निकाल सच्चाई के साथ निकाल और अपनी तरफ से एक इक़्तिदार को मेरा मददगार बना दे। अच्छा, अब हमने यहाँ पर देखा है कि कुरान यहाँ पर नमाज़ों का जो है ना वो हमें मिल रहा है, हुक्म जो है इस आया से शुरू होता है और इसमें देखिए कितना क्लियरली जो है वो सारे औकात नमाज जो है वो उनका ज़िक्र किया गया है कि एक ज़वाल आफ़ताब से लेके रात के अंधेरे तक और फजर के वक़्त का भी। तो ये हमें जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखें बनी इसराइल में इसरा का हमने पढ़ा है ना कि मिराज का वाक़या था, तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमने शुरू में जो सारी एक्सप्लेनेशन पढ़ ली थी उसके अंदर ये था कि आप गए और किस तरह 5 नमाज़ें आईं और आपको वो जो था वो नमाज़ों का जो है वो तोहफ़ा उस वक़्त मिला। तो यहाँ पर उसी वो वक़्तों की पाबंदी का जो है वो हो रहा है ज़िक्र, उसकी ज़रा डिटेल आ गई। जैसे शुरू में हमने पढ़ा था कि जब आप गए वहाँ पर तो फिर उस तरह वो पूरी हदीस हमने पढ़ी थी कि कैसे आपको जो है वो 5 नमाज़ें हुईं और अब इसमें ये था कि उसका कैसे-कैसे उसके जो औकात हैं वो बताए गए हैं। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि ये चौकीदार फरिश्ते सुबह की नमाज में जमा होते हैं, फिर ये चढ़ जाते हैं और वो ठहर जाते हैं। इब्न जराह की एक हदीस में अल्लाह ताला नज़ूल फरमाते हैं कि कोई है जो मुझसे, यानी कि उस वक़्त अल्लाह ताला नज़ूल फरमाते हैं जो रात का वक़्त होता है और कहते हैं कोई है जो मुझसे इस्तग़फ़ार करे और मैं इसे बख्शूँ, कोई है कि मुझसे सवाल करे और मैं इसे दूँ और कोई है जो मुझसे दुआ करे और मैं इसकी दुआ कबूल करूँ। यहाँ तक कि सुबह तुलू हो जाती है। बस इस वक़्त पे अल्लाह ताला मौजूद होते हैं और रात के फ़रिश्ते और दिन के फ़रिश्ते जमा होते हैं। तो ये जो सुबह की नमाज़ का तो बहुत ज़्यादा अहम हुक्म दिया गया ना कि सबसे ज़्यादा अहम जो है वो सुबह की नमाज़ है और सुबह की नमाज़ में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत लंबी तिलावत किया करते थे और उसके उस वक़्त का कुरान पढ़ना जो है बाकायदा कहा गया है कि मशहूद है कुरान। तो इसलिए हम कोशिश करके जब हम सुबह फ़जर की नमाज़ पढ़ते हैं ना, अगर तो उसमें ज़्यादा लंबी किरात कर सकें फिर तो बहुत ही अच्छी बात है। कोई सूरा याद कर लें तो उसमें अगर हम कोशिश करके जैसे 100 आयात पढ़नी चाहिए लेकिन नहीं पढ़ते, कम से कम 10 पढ़नी शुरू कर दें कि ऐसे हो कि 10 आयात 20 आयात पढ़ें और उसके बाद फिर ये है कि जब आप पढ़ने के बाद अपने अज़कार पढ़ें और कोशिश करके कुरान ज़रूर खोल लें जितना आप पढ़ सकते हैं। 2 आयात 3 आयात 4 आयत ज़रूर पढ़ लें क्योंकि आप जितना भी पढ़ेंगे आहिस्ता-आहिस्ता एक तो आदत भी बन जाती है और उससे फिर ये है कि कितना क्लियरली लिखा हुआ है ना कि फजर के का कुरान जो है वो मशहूद होता है और उसमें फरिश्तों का टाइम होता है ना चेंज होने का कि फरिश्ते आते हैं और रात वाले फरिश्ते जाते हैं, सुबह वाले आते हैं और जब वो फरिश्ते जो है अल्लाह ताला के हजूर जाते हैं तो वो पूछते हैं कि मेरे बंदे को किस हालत में पाया, तो वो बताते हैं कि वो तो नमाज की हालत में पाया या कुरान पढ़ते हुए पाया गया। तो इसी तरह ये हमारी शफ़ाअत होगी इंशाअल्लाह ताला। ऐसे जब हम काम करते हैं तो जो
अच्छी बात जो है वो जाके मिलती है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम ये एहतमाम करें। इसके अलावा फिर हमें और हदीस में मिलता है कि जो औकात की जो न नमाज़ सलात है ना, इसकी जो औकात है उनका हदीस में हमें मिलता है कि उससे वसल्लम ने बताया कि जो 5 नमाज़ें थी, तो पहले जो थी वो फ़जर की नमाज़ जो थी वो उस टाइम के ऊपर थी, तो जैसे ही पौ फूटती थी उस वक़्त ही जिस वक़्त हम जो है वो अपना रोज़ा बंद करते हैं। उसके बाद आपने कहा कि अगली नमाज़ जो पढ़वाई जो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपको नमाज़ें सारी पढ़वाई थी। और फिर अगली नमाज़ वो थी जब बिल्कुल साया जो था बराबर हो गया था, यानी कि एग्ज़ैक्ट जब ज़ोहर का टाइम था कि बिल्कुल जब सूरज सवा नेज़े के ऊपर आ जाता है, और उसके बाद फिर आपने कहा कि जब साया जो था वो लंबा हो गया मेरा, यानी कि डबल हो जाता है, तो असर का टाइम उसके बाद होता है। और फिर जब सूरज जैसे गरूब होने लगता है तो फिर जब हम रोज़ा खोलने का औकात होते हैं उस वक़्त का कहा, तो उस वक़्त फिर मग़रिब थी और फिर बाद में जो थी वो इशा थी। अब जो मूसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे उनके लिए जैसे आया 79 में हमने पढ़ा है कि रात को तहज्जुद पढ़ो और ये तुम्हारे लिए नफ़ल है। तो ये यहाँ पर ये है कि नफ़ल है। नफ़ल का मतलब ये होता है कि एडिशनल एक जो है वो नेमत उसको नफ़ल कहा जाता है कि एक एक्स्ट्रा नेमत हुज़ैफ़ा वसल्लम के लिए थी। अब कहते हैं कि हुज़ैफ़ा वसल्लम के ऊपर मतलब ये भी हमें रवायात में मिलता है कि हुज़ैफ़ा वसल्लम के ऊपर फ़र्ज़ थी। बहरहाल फ़र्ज़ थी या नफ़ल थी, ये हमने ज़रूर देखा है कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे इसका खूब एहतमाम किया करते थे। और मोमिन की को भी कहते हैं ना कि मोमिन जो है वो जो भी क़यामुल लैल के लिए जागता है या रात की नमाज़ का एहतमाम करता है, तो उसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत-बहुत जो है वो दर्जा देते हैं, और आख़िरत में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो है कि अल्लाह ताला ने उसके लिए स्पेशल रिवॉर्ड्स रखे हुए हैं। और फिर इसके लिए बाकायदा कहा है कि जो ये तहज्जुद का नमाज़ पढ़ते हैं तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है कि बईद नहीं कि तुम्हारा रब तुम्हें मकाम महमूद पर फ़ाइज़ कर दे। ठीक है? और ये मतलब ये ऐसा मर्तबा है जो मकाम महमूद है, ये वहाँ का आला से तरीन जो है ना वो मर्तबा है जिसके बारे में बात है, और ख़ास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इसका ज़िक्र आता है ना कि वहाँ पर वो हम जब दुरूद भी पढ़ते हैं तो उसमें यही कहते हैं कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम जो है ना उस शफ़ाअत पे खड़ा होना है, और वो उसको हम फिर मुकाम महमूद कहते हैं कि उसकी हम दुआ भी करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको वो ख़ास जो है ना मुकाम अता फ़रमाएँगे। उसके बाद फिर जो है वो आया 80 में जो है ये दुआ है, और ये वो जो हिजरत की दुआ हमने पढ़ी थी ना कि इसमें आएगी, ये वो है। अब ये हिजरत की दुआ भी है, और ये दुआ ऐसे भी है कि अगर आप कहीं जा रहे हैं, ऑफ़िस में जा रहे हैं, ऑफ़िस से आ रहे हैं, किसी नए शहर में जा रहे हैं, और कुछ भी आप जो किसी नई जगह पे दाखिल हो रहे हैं, रोज़मर्रा के ज़िंदगी में भी आप जब बाज़ार में दाखिल हो रहे हैं, दुकान में, फिर एक नई जगह दफ़्तर में जाएँ तो ये दुआ पढ़ें, ये उसके लिए बहुत अच्छी दुआ है जिसमें आया 80 के अंदर जो आई है, रब्बी अदखिलनी मुदखला सिदकन व अखरिजनी मुखरजा सिदकन वजअल ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। कि ऐ परवरदिगार, मुझको यहाँ भी तू ले जा, सच्चाई के साथ ले जा, और जहाँ से भी निकाल, सच्चाई के साथ निकाल, और अपनी तरफ से एक इक़्तिदार को मेरा मददगार बना दे। अब ये क्या था कि हिजरत की जब हमने दुआ पढ़ी तो इसमें ये था ना कि देखें इसमें यहाँ पर है कि कि मुझे तू ले जा सच्चाई के साथ, और फिर जहाँ से निकाल सच्चाई के साथ। अब असल में तो हिजरत ऐसे होती है ना कि आपने पहले मतलब ज पहले आप निकलेंगे, फिर आप पहुँचेंगे ना, एक जगह से एक सिटी से निकलेंगे तो एक नई सिटी पे पहुँचेंगे। लेकिन इसमें पहले पहुँचने का ज़िक्र है, यानी कि जहाँ मैं पहुँचूँ सच्चाई के साथ और जहाँ से निकलूँ तो सच्चाई के साथ। द अदर वे अराउंड है। इसका मतलब ये है कि वो जब हिजरत करके मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए तो वो उन्होंने पहले से ये दुआ की कि मैं जिस जगह पे जा रहा हूँ वहाँ उसको मेरे लिए जो है वो ऐसा महफूज बना दे, या उसको मेरे लिए वेलकमिंग बना दे, या उसको मेरे लिए ऐसा बना दे कि वो मेरे लिए एक अच्छाई का सबब बने, सच्चाई का सबब मिले, मेरे फ्लरिशमेंट का वो सबब बन जाए। तो पहले क्योंकि जिस जगह पे जा रहे हैं उस जगह के लिए दुआ आई, और फिर बाद में कहा कि जहाँ से मैं निकल के आ रहा हूँ तो उस जगह को भी ऐसा कर दे कि मेरा इक़्तिदार और मेरा मददगार बना दे, सुल्तानन नसीरा। तो ये बहुत ही अच्छी दुआ है कि अगर हम इसको याद कर लें ना, और फिर एवरी डे अपने जब आप जाते हैं, अपनी जॉब पे जाते हैं किधर, तो उस वक़्त आप पहले ही इसको दुआ को पढ़ लें, और फिर अपना एंटर होते हुए पढ़ें। तो जॉब में भी बहुत पॉलिटिकल जो है वो कई दफ़ा मसाइल होते हैं, और लोगों को कई दफ़ा लोग स्ट्रेसफुल भी होते हैं, सिचुएशन होती है, एंग्ज़ायटी होती है, तो लेकिन जब ये दुआ पढ़ के आप जाते हैं ना, तो ज़रूर इसका आपको बहुत-बहुत कहते हैं फ़ायदा होता है, इंसान बहुत रिलैक्स रहता है। मैंने बहुत लोगों को देखा है जो लोग ये रेगुलरली दुआ पढ़ते हैं ना, तो कहते हैं कि कुछ भी मसले हो रहे होते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह हम बड़े कूल बैठे होते हैं और सही रहते हैं, इतनी इस दुआ की बरकत है। तो ये वाली दुआ चलें हम सेपरेट से आपको कोशिश करके पोस्ट भी कर देंगे।
तो 80 नंबर दुआ को ज़रूर याद रखें। अच्छा जी, आया 80 में। अब 81 में आता है, और ऐलान करो कि हक आ गया और बातिल मिट गया। बातिल तो मिटने ही वाला था। अब ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फिर जब नमाज़ें कहीं, तो नमाज़ों के साथ फिर क्या कहा कि हक़ और बातिल का फ़र्क। हमने पहले भी पढ़ा था ना कि नमाज़ जो है वो हक़ और बातिल में फ़र्क करती है, कुफ़्र में और ईमान में फ़र्क ही नमाज़ डालती है। कि जब कितने ही लोग चल रहे होते हैं और जैसे ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला का नाम लिया जाता है, तो जो लोग नमाज़ पढ़ते हैं वो उससे फ़र्क पड़ जाता है, कुफ़्र का और उसका। और दूसरा ये कि हमारी जो डेली रूटीन है ना, उसमें हमें अपनी ऐसे ही सीक्वेंस बनाना चाहिए कि जो लोग नमाज़ पढ़ते हैं ना रेगुलरली, उनके सीक्वेंस ऐसे ही होते हैं कि उनको पता होता है कि अब ने यहाँ से निकल के जा रहे हैं, तो अब वहाँ पर नमाज़ आएगी। तो जब मैं बाज़ार जा रहा हूँ, तो वहाँ पे असर आएगी या मग़रिब आएगी, तो पहले से इंतज़ाम करके जाते हैं। आप घर से वज़ू करके जाएँ, अपनी जानमाज़ साथ लेके जाएँ। अपना आपको पता होना चाहिए कि वहाँ नमाज़ आएगी, तो मैंने रुक के नमाज़ पढ़नी है। वरना कोई मस्जिद पास देखें, जो भी देखें, पार्किंग लॉट में पढ़ें, कहीं भी पढ़ें। और नमाज़ तो छोड़नी नहीं है कि मैं मतलब उसको मिलाने वाला कोई हिसाब नहीं है। आप जॉब पे जाएँ तो अपनी जगह रखें कि मैंने नमाज़ पढ़नी है। तो जिन लोगों की ज़िंदगियाँ नमाज़ के गिर्द रिवॉल्व होती हैं, तो हदीस में आता है कि जिस वक़्त से वो एक नमाज़ से दूसरी नमाज़ के बीच में उसको सवाब मिलता रहता है, उस वक़्त तक वो नमाज़ की हालत में रहता है इंसान, जब तक नमाज़ का इंतज़ार करता रहता है। ये कितनी मज़े की बात है कि आपकी एक नियत है, और जैसे हम घर से निकले वहाँ तो नमाज़ आ जाएगी, और फिर हम अपनी जानमाज़ रख के गए, तो जिस वक़्त हम इंतज़ार से वहाँ पर भी घड़ी देख रहे हैं, नमाज़ तो नहीं हो गई, नमाज़ तो नहीं हो गई। तो अच्छा हो गई, नमाज़ का टाइम हो गया, तो अच्छा जी शॉपिंग से निकल के जा रहे हैं नमाज़ पढ़ने। तो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला को इतनी पसंद आती है ये बात, कि मेरा बंदा जो है वो मुझे भूला नहीं है। वो मुझे याद रख रहा है, थोड़ी-थोड़ी देर बाद चेक कर रहा है कि कहीं मेरा वक़्त तो नहीं हो गया। और फिर जब जाके नमाज़ पढ़ता है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको उस वक़्त से, जब से वो घर से निकला और उस टाइम तक जब वो नमाज़ पढ़ता है, उसको हालत नमाज़ का सवाब देते हैं। मतलब ऐसा दुनिया में कहाँ हमने देखा है जो एफर्ट्स भी काउंट करें कि कितनी एफर्ट करके जो है वो मेरा बंदा पढ़ रहा है नमाज़। तो इसलिए ज़रूर एहतमाम किया करें नमाज़ों का, और उनका जो है वो इस तरह अपनी लाइफ़ को उसके हिसाब से प्लान करें इंशाअल्लाह ताला। 82 में आया है, हम इस कुरान के सिलसिला तंज़ील में कुछ नाज़िल कर रहे हैं जो मानने वालों के लिए तो शफ़ा और रहमत है, मगर ज़ालिमों के लिए खसारे के सिवा और किसी चीज़ में इज़ाफ़ा नहीं करता। अब ये क्या कहा, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि मा हुआ शिफ़ाउ व रहमतुल लिल मोमिनीन। अब इसके अंदर ज़िक्र आया कि शिफ़ा भी है और रहमतुल लिल मोमिनीन है। अब देखिए ये जो वर्ड है ना शिफ़ाउन, अब ये शिफ़ाउन कह के अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने छोड़ दिया। अगर अब आप इसके अंदर जब आप गौर से जब जाते हैं ना, इसके ऊपर जब गौर किया उलमा ने, तो उन्होंने कहा कि जब ये इतना ओपन वर्ड छोड़ दिया ना शिफ़ाउन, तो उसका मतलब ये है कि इसमें हर तरह की शफ़ा है। आप जिस नियत से कुरान को खोलते हैं, कुरान आप पे उसी नियत से ही ज़ाहिर होता है। अगर आप कुरान को इसलिए खोलेंगे कि बरकत हो जाए, मुझे सवाब मिल जाए, तो आप बस कुरान पढ़ते जाएँगे, आपको बरकत और सवाब ही मिलेगा, आपको आपकी लाइफ़ में वो शामिल नहीं होगा। अगर आप कुरान को इसलिए पढ़ेंगे कि मैंने इसको समझना है, इस पे अमल करना है, तो उसकी और चीज़ें आपके ऊपर ज़ाहिर होनी शुरू हो जाएँगी। अगर आप इस क्लास में सिर्फ़ इसलिए आए हैं कि मैं तर्जुमा पढ़ना चाहती हूँ, कि इसमें क्या है, तो बस उतना ही खुलेगा, और अगर इसलिए आएँगे कि मैं अपने सीधे रास्ते पे चलना चाहती हूँ, तो वैसे खुल जाएगा आपके लिए। तो ये तो कुरान के मिरेकल्स हैं। तो उसी तरह क्या कहा, शिफ़ा, अगर आप इसको शिफ़ा के लिए इस्तेमाल करके देख लें ना, तो हम तो फिर बिलीव करते हैं ना, जब शिफ़ा ओपन है, तो फिर हम बिलीव करते हैं स्पिरिचुअल शिफ़ा, फिज़िकल शिफ़ा, और इवन आपकी जो है जिस्मानी शिफ़ा भी इसके अंदर है। लेकिन एक बात है जो है कि फिज़िकल शिफ़ा के लिए आपको कुरान का साथी होना पड़ेगा। ये नहीं कि आज आपको दर्द हो गया और आपने वैसे तो कुरान कभी ना उठाया, तो जिस दिन आपको पहले दिन दर्द हुआ, आपने कहा आज मैं खोल के पढ़ रही हूँ, तो आज मुझे इससे शिफ़ा होगी। नहीं, कुरान जिसका दोस्त होता है उसको फिर फिज़िकल शिफ़ा भी देता है। और बाकी जो रूहानी शिफ़ा है वो तो है ही है। कि जैसे हम कुरान पढ़ते हैं, हमारे हर किस्म की रूहानी शिफ़ा हो जाती है, क्लीन हो जाते हैं, आहिस्ता-आहिस्ता हमारे दिल से हसद निकल जाता है, कीना निकल जाता है, ग़ीबत, बुराई, हर किस्म की बुराई आहिस्ता-आहिस्ता आपके अंदर से निकलती जाती है, साफ़ होती जाती है, जब आप इसके साथ दोस्ती कर लेते हैं तो फिर। और फिर क्या कहा कि ज़ालिमों के लिए खसारे के सिवा और किसी चीज़ में इज़ाफ़ा नहीं होता, कि जो लोग कुरान सुनते हैं और उनको वो उसका असर मतलब नहीं लेना चाहते या नहीं लेते, या किसी और मकसद के लिए, बुरे मकसद के लिए सुनते हैं, यानी कि जो नॉन मुस्लिम्स की भी बात हो रही है, तो तो वो उनके लिए उतना ही खुलता है, यानी कि वो उनको कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाता, उल्टा नुकसान ही होता है, क्योंकि वो उल्टा कुरान पढ़ के क्या करते हैं, बिदक जाते हैं। लेकिन जितने भी लोगों से हमने सुना है, जो भी लोग रिवर्ट हुए हैं,
انہوں نے تو قرآن ہی پڑھا، اور موسٹلی لوگ تو قرآن پڑھ کے ہی ریورٹ ہوتے ہیں، پھر قرآن سنتے ہیں اور ان کے اوپر ایسا اثر کرتا ہے. مطلب اتنے لوگ ہیں جو اس چیز کے اوپر ورک کر رہے تھے کہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کوئی غلط نقطے نکالے جائیں، اس کے لیے انہوں نے قرآن کھول لیا، اور وہ کرنے کے بجائے قرآن جو ہے وہ اسلام قبول کر لیا. تو اسی کتنے ریورٹس کے آپ کسے سنیں تو ایسے ہی ہیں جو کئی دفعہ اسلام کے اگینسٹ کام کرنا شروع کرتے ہیں اور اینڈ اپ ہوتے ہیں مسلم ہونے میں. سبحان اللہ، یہ ہے اس کا معجزہ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی اس قابل بنائے کہ ہمیں اس کے معجزے سمجھ میں آنے لگیں اور ہم انہیں اپنی زندگیوں میں اپلائی کریں، اور ہمارے لیے بھی اسی طرح شفا اور رحمت بن جائے جس طرح شفا اور رحمت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو بنا کے بھیجا ہمارے لیے. 83 میں ہے، انسان کا حال یہ ہے کہ جب ہم اس کو نعمت عطا کرتے ہیں تو وہ اعراض کرتا ہے اور ہم سے کنی کترانے لگتا ہے، اور جب اس پہ کوئی تکلیف آتی ہے تو مایوس ہو کے رہ جاتا ہے. 84 میں اے نبی ان لوگوں سے کہہ دو ہر ایک اپنے طریقے پر عمل کر رہا ہے، اب یہ تمہارا رب ہی بہتر جانتا ہے کہ سیدھی راہ پر کون ہے. اچھا 83 میں دیکھیں یہ بات کی کہ جب کئی دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بات کی نشاندہی کی ہے کہ جب ہم بہت خوش ہوتے ہیں تو جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کوئی نعمت دیتا ہے تو ہم بھول جاتے ہیں کہ نعمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی نا. جیسے اگر ہمارا کوئی بچہ یا میں خود چلے امیجن کر لے، اگر میں کسی جگہ امتحان میں فرسٹ آ گئی، میں یہی کہوں گی نا میں فرسٹ آ گئی، میں فرسٹ آ گئی، یہی کہنے لگ جائیں گے. یا اگر آپ ڈاکٹر ہیں یا کچھ ہیں، کوئی آپ پروفیشنل ہیں، آپ کہیں گے جی میں ہوں، میں فلانا ہوں، میں نے ڈاکٹری کی، یا میں انجینئر بنا، یا میں لائر بنا، یا میں ٹیچر ہوں، یا جو بھی آپ کا پروفیشن ہے. اب چکر یہ ہے کہ وہ انسان میں کہتا ہے، اپنے آپ کو سمجھنے لگ جاتا ہے کہ وہ نعمت تو شاید اس کو اپنی کسی کامیابی کی وجہ سے یہ بھول جاتا ہے کہ وہ ساری مہربانیاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے تھی. یہ بھول جاتا ہے کہ اگر ہم چاہتے بھی تو شاید کیا ہماری تیاری ایسی تھی کہ ہم فرسٹ آتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مہربانی سے آ جاتے ہیں تو ہم بھول جاتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو. اور پھر جب مصیبت ہمارے پہ آتی ہے تو اس مصیبت میں کیا ہوتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ سے، جب ہم نعمت میں تو اللہ تعالیٰ کو یاد نہیں رکھتے، سمجھتے ہیں وہ میری وجہ سے آئی، اوف میں نے محنت کی تھی نا، اتنا اچھا کیا، یہ کیا تو بس میں ایسے ہو گیا. اور جب ہمارے پہ کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے کہ فرض کریں کسی انوائرمنٹ میں ہمارے ساتھ بری بات ہو جائے یا کچھ ٹینشن ہو جائے یا کوئی لڑائی ہو جائے تو پھر کیا ہوتا ہے، ہم فوراً اداس اور مایوس ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو تب بھی بھولے رکھتے ہیں. ذرا سی مصیبت ہو جاتی ہے تو ڈپریشن بنا لیتے ہیں اس کو، ذرا سی تکلیف آتی ہے تو اس میں بڑے اکتا جاتے ہیں، یہ میرے سے ہی ہو گئی، ہر دفعہ میرے ساتھ ایسے ہوتا ہے، کیوں ہوتا ہے. تو اب ہم نے کیا سیکھنا ہے اس ایسے میں، کیا لیسن آتا ہے سیکھنا، ہم نے یہ ہے ہم نے اعتدال میں رہنا ہے. جب ہمارے پاس نعمتیں ہوں اللہ کا شکر ادا کریں اور اس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مہربانی سمجھیں کہ اس نے مجھے دیا، اور یہ سمجھیں کہ میرے میں اتنا سب کچھ نہیں تھا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے دے دی، یہ اس کی رحمت ہے کہ اس نے مجھے اتنا سب کچھ نواز دیا. اور جب کبھی کوئی تکلیف آئے تو اتنے پریشان نہ ہو جائیں کہ کوئی زندگی ختم نہیں ہو جاتی بہت چھوٹی چھوٹی تکلیفوں کو، بس اگنور کرنا سیکھیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے صبر کریں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مدد مانگیں. اور اس سے اگر آپ کی زیادہ ہے تکلیف تو اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور کہیں کہ یا اللہ تو نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میرے پہ یہ آزمائش ڈالی، اب اس کو مجھے ہمت دینا کہ میں اس میں سے صحیح طریقے سے نکل جاؤں، اور میں تیرے سے مدد طلب کرتی ہوں کہ مجھے اس آزمائش میں سے آسانی سے نکل جائے. یا پھر کہ یا اللہ اتنی مجھے ایسی آزمائش نہ دینا کہ میں اس میں سے پوری نہ اتروں، تو یا اللہ آسانی کر دے میرے لیے اس آزمائش میں سے. تو اللہ ہی کو پکاریں تکلیف میں بھی اور جب اچھا وقت ہو تب بھی. 84 میں آیا. اچھا 84 بہت امپورٹنٹ ہے، اس میں دیکھیں بڑی مزے کی بات ہے نا یہ جو کی ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں سے کہہ دو کہ ہر ایک اپنے طریقے پر عمل کر رہا ہے، اب یہ تمہارا رب ہی بہتر جانتا ہے کہ سیدھی راہ پر کون ہے. ٹھیک ہے، اب ہر کوئی یہ شاکلہ ہم نے پڑھا ہے کہ نا کلن یعملو علی شاکلہ. اب یہ شاکلہ یہ ورڈ ہوتا ہے کہ ہر کوئی اپنے طریقے پہ عمل کر رہا ہے، اپنے حساب سے عمل کر رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ جو فرقے بن گئے ہیں کہ ایک فرقہ بریلوی ہے، ایک کوئی جو ہیں وہ کوئی شیعہ ہیں، کوئی سنی ہیں، کوئی جو ہیں وہ سلفی ہیں، یا اس طرح کے ڈفرنٹ جو فرقے ہیں وہ نہیں ہیں. یہ اپنے طریقے سے مراد یہ ہے کہ کوئی انسان کیسا ہے، ہر ڈفرنٹ قسم کے لوگ ہیں، ہم میں سے بھی
وی آر آل ڈفرنٹ پیپل. کوئی زیادہ ایموشنل ہوگا, کوئی پریکٹیکل ہوگا, کسی کے اندر کوئی خوبی ہوگی, کوئی جنگجو ہوگا, کوئی بہت ایکسٹروورٹ ہوگا, کوئی بات کر سکتا ہوگا, کوئی انٹروورٹ ہوگا, کوئی بہت اچھا رائٹر ہوگا, کوئی بہت اچھا آبزرور ہوگا, کوئی بہت اچھا لسنر ہوگا. تو ہر کسی کی ایک اپنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوالٹی دی ہے اس کو, اور وہ اپنی کوالٹی کے حساب سے ہی اس پہ عمل کرے گا. دیکھیے جیسے یہ ہے کہ فرض کر دیکھیں جو لوگ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, کوئی ایکٹریسز وغیرہ ہیں, ماڈلز ہیں, اب اگر وہ ان میں سے کوئی کنورٹ ہوتا ہے یا ریورٹ ہوتا ہے, یا وہ اسلام کے اوپر آتی ہیں, یا حجاب لیتی ہیں, یا اپنا پروفیشن چھوڑتی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے, تو مجھے بتائیں آپ کے اور میرے لیے چھوڑنا آسان ہے یا ان کے لیے چھوڑنا آسان ہے؟ آبویسلی ہمارے لیے آسان تھا نا, ان کے لیے تو زیادہ مشکل ہے. وہ تو اتنی لائم لائٹ میں تھی, اور اتنی مطلب پاپولر ہو کوئی بندہ اور لائم لائٹ میں ہو, اور وہ چھوڑے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے. اسی طرح جس کو جتنا شوق ہو, جیسے کوئی خاتون ہے ان کو بہت شوق ہے بننے سوننے کا, سجنے کا, زیور پہننے کا, میک اپ کرنے کا بہت شوق ہے, اور کیا پتا چلا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے حجاب کرنا ہے, اور اگر میک اپ کرنا ہے تو آپ کریں, لیکن خواتین میں کریں, باہر نہیں نکل کے کر سکتے آپ, خواتین میں کر سکتے ہیں, اپنے ہسبینڈ کے سامنے کر سکتے ہیں, محرم رشتوں کے آئے کر سکتے ہیں, لیکن اوپن نہیں آپ نے نہیں کرنا, اور وہ یہ چیز چھوڑ دیں. اور ایک ایسی عورت ہو جس کو شروع سے کوئی میک اپ کا شوق نہیں, شروع سے اس نے میک اپ کبھی نہیں لگایا, اس نے کہا مجھے تو بڑا برا لگتا ہے, پتہ نہیں کیوں یہ میک اپ لگا لگا کے پھرتی ہیں عورتیں اور اپنے آپ کو ہلکان کریں. اب کس کے لیے احسان ہے؟ اس کے لیے نا جس کو شروع سے شوق نہیں ہے. تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو زیادہ ریوارڈ دینا ہے. جس کو زیادہ شوق تھا اور اس نے اللہ تعالیٰ کے لیے چھوڑا, اس کو زیادہ ریوارڈ ملے گا ایز کمپیئر ٹو وہ جس کو اتنا ڈیفیکلٹ نہیں تھا. کچھ لوگ ہوتے ہیں شروع سے ہی ان کو اتنا غصہ نہیں ہوتا, بڑے دھیمے سے ہوتے ہیں, تو ان کو غصہ آتا ہی نہیں نیچرلی. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں غصے کے تیز ہوتے ہیں. اب جب وہ اپنے آپ کو کنٹرول کرتے ہیں غصے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے کہ میں نے نہیں کرنا, یہ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا, تو ثواب ان کو زیادہ ملتا ہے. تو یہ مراد ہے کہ جو جتنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں ایک چیز کی کوشش کرتا ہے, اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے طریقے پہ عمل کرتا ہے. تو اسی طرح تمہارا رب ہی بہتر جانتا ہے کہ سیدھی راہ پہ کون ہے. اسی طرح دیکھیں نا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے جنگجو تھے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے جنگجو تھے, اب حضرت ابو بکر جو تھے وہ کتنے سخی تھے, حضرت عمر ہمیشہ ان سے مقابلہ کرتے تھے. اسی طرح ایک صحابی تھے حضرت حسان, وہ لڑائی نہیں کرنا پاتے تھے. انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں جانا تو چاہتا ہوں لیکن میں لڑ نہیں سکتا, میں سپاہی بن کے میں جا کے نیزے اٹھا کے نہیں لڑ سکتا. تو نبی پاک نے ان کو یہ تھوڑی کہا کہ تم نہیں جاؤ, انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم آؤ ساتھ, تمہیں جہاد کرنا ہے, آ جاؤ, تم عورتوں اور بچوں کے خیموں کی حفاظت کرنا. اب عورتوں اور بچوں کے خیموں کی حفاظت کر رہے تھے کہ وہاں سے کوئی ایک اور آ گیا, آرمر لے کے دشمن آ گیا, تو آپ اس کو دیکھ کے گھبرا گئے, اتنے گھبرائے کہ پھر ایک صحابیہ وہاں سے آئیں, مجھے ان کا نام یاد نہیں آ رہا, تو انہوں نے کہا کہ حسان مارو, تو انہوں نے کہا میں تو نہیں مار سکتا. تو انہوں نے پھر صحابیہ نے پکڑ کے نیزہ جو تھا وہ اس کو مارا دشمن کو, اور اس کو ڈھیر کر دیا. تو انہوں نے کہا کہ اب یہ مر گیا, اب تو اس سے نیزہ ویزہ پکڑو. تو کہنے لگی یہ تو مرا ہوا, میں نہیں اس کے ساتھ کچھ کر سکتا. تو مطلب انہوں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, یہ مطلب نہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نکال دیا کہ تم یہ حسان تم کیا ہو اور تم نے کیا نہیں کہا, نہیں ٹھیک ہے, اس کو اسی کا ثواب ہے. اسی طرح ہمارے کچھ جو تھے صحابی وہ اندھے تھے, تو یہ نہیں ان کو کیا کہ ان کو وہاں سے نکال ہی دے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے اندھے ہو, اذان تو دے سکتے ہو نا, اذان دو. تو اس طرح کے کام ان کو ساتھ لے کے چلتے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر کوئی اپنے طریقے سے جیسے عمل کرے گا نا, ہم جو بھی عمل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ خلوص نیت سے کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول کریں گے. 85 میں آیا, یہ لوگ تم سے روح کے متعلق سوال کرتے ہیں, کہو یہ روح میرے رب کے حکم سے آتی ہے, مگر تم لوگوں نے علم سے کم ہی بہرا پایا ہے. اچھا جی, اب یہ کیا ہے علم سے کم بہت, یا دوسرا اس کا ترجمہ یہ ہے کہ علم مگر تھوڑا سا تم نے پایا ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, کہ بہت تھوڑا علم ہے تمہیں, جو ہے نا تم لوگوں کے پاس علم, روح کا بہت کم علم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اب یہ بنایا روح کا. دیکھیں پہلے ہم دیکھتے ہیں جو ورڈ ہے نا, یسألونک عن الروح, یسألونک, اب یہ کون سوال کرتے تھے؟ 3 طرح کے لوگ جو ہے نا علماء نے بتایا کہ کوشچن کر سکتے ہیں. کہ ایک تو جو ہے نا روح کا لفظ قرآن میں جو آیا ہے وہ باقاعدہ روح کا لفظ ایک تو انسانی روح کے لیے آیا ہے, ایک روح القدوس حضرت جبرائیل علیہ السلام کے لیے آیا ہے, اور ایک روح کا ورڈ وحی کے لیے بھی آیا. اب سوال کرتے یسألونہ کا کس نے سوال کیا؟ ایک تو یہ ہے قریش مکہ نے سوال کیا, دوسرا یہ کہ یہودیوں نے قریش مکہ کو سکھایا کہ ان سے پوچھو روح کے بارے میں, اور تیسرا یہ کہ یہودیوں نے خود سوال کر لیا. اچھا, اب سوال کیا روح کے بارے میں, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ انہیں کہو کہ انسان کی تو علم جو ہے نا لمیٹڈ ہے, تم روح کو نہیں سمجھ پاتے. دیکھیں نا ہر چیز جو بھی ہوتی ہے, کئی دفعہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم ہر چیز سائنٹیفکلی پروف کر سکتے ہیں,
कई दफ़ा हर चीज़ साइंटिफिकली प्रूव नहीं कर सकते। जब तक रूह हमारे अंदर है, हमारा दिल धड़क रहा है, सब कुछ हो रहा है, साइंस देखती है। जैसे ही वो एक चीज़ निकल जाती है, क्यों हर चीज़ बंद हो जाती है? किस वजह से? वो क्या होता है कि ऑल ऑफ अ सडन कोई इंसान का सब कुछ वर्क करना बंद हो जाता है? नो वन नोज़। और ज़रूरी नहीं है कि कि हर चीज़ साइंस से ही साबित हो, ठीक है? इंसान की इल्म की ना जो लिमिटेशंस हैं, उनको हमें समझना चाहिए। हर चीज़ अल्लाह अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला ये चीज़ें बताते हैं कि हम हर चीज़ को नहीं प्रूव कर सकते, ठीक है ना? डिफरेंट उनसे। तो यही कहा गया कि तुम्हारा जो इल्म है, इल्म इल्ला कलीलन के बहुत थोड़ा इल्म है तुम यही समझ लो कि जो रूह है, वो मेरे रब के हुक्म से आती है। बस ये हुक्म है अल्लाह ताला का। अब चाहे वो किसी की जान हो, तो हमारे जिस्म में आए, तो हमारी जान के लिए उसका हुक्म है, या फिर वो वही की सूरत में आए, तो जो कुरान में वही आई है वो अल्लाह ताला का हुक्म है, और जो फरिश्ते हैं रूहुल कुद्दुस हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को कहा, तो वो भी अल्लाह के हुक्म से आते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि रूह का जो सवाल करते हैं ना, तो जवाब इनको ये दो कि रूह तो जो है वो मेरे रब के हुक्म से आती है। अच्छा जी। अब 86 में है, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम चाहें तो वो सब कुछ तुमसे छीन लें जो हमने वही के ज़रिए से तुमको अता किया था। फिर तुम हमारे मुकाबले में कोई हमायती ना पाओगे जो इसे वापस दिला सके। 87, ये तो जो कुछ तुम्हें मिला है, तुम्हारे रब की रहमत से मिला है। हकीकत ये है कि इसका फ़ज़ल तुम पर बहुत बड़ा है। और 88, कह दो कि अगर इंसान और जिन सबके सब मिलकर इस कुरान जैसी कोई शय लाने की कोशिश करें तो ना ला सकेंगे, चाहे वो सब एक दूसरे के मददगार ही क्यों ना हो जाए। अब देखिए ना, कुरान का पहले तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि ये जो हमने तुम्हें दिया है ना, ये सब कुछ तुमको जो हम अगर तुमसे छीन लें, तो हमने जो वही के ज़रिए से तुमको अता किया, यानी कुरान पाक है। कुरान पाक का ज़िक्र है कि तो किसी को भी तुम हमायती नहीं पाओगे जो इसे वापस लाके दे सके। क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है, कुरान का जो एक अज़ीम एहसान है, अल्लाह ताला ने अपना ज़बरदस्त एहसान, अपना अज़ीमुल शान नेमत बयान की है कि अपने हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये नाम दिया है कि किताब आप पे नाज़िल की है। कि जिस वक़्त भी बातिल की जो आमेज़िश जो है वो नामुमकिन थी। ठीक है ना? कहीं से भी किसी भी वक़्त जो है ये हो सकता है। अगर वो चाहे तो अल्लाह सुब्हाना अगर चाहें वही को सलब कर लें, तो फिर ये कोई भी इंसान जो है वो कुरान की जो ये फ़ज़ल है, ये जो एहसान है, जो इसकी बुज़ुर्गी है, ये तमाम मख़लूक़ इसके मुकाबले से आजिज़ है। ये किसी के बस में इस जैसा कलाम नहीं है, जिस तरह अल्लाह सुब्हाना तआला ने बेमिसल, बेनज़ीर, बेशरीक जो ये कलाम है, इसकी जो है ना मिसल कहीं से जो है वो हमें नहीं मिलती। इब्न इसहाक रहमतुल्लाह ने वारिद किया कि यहूदी आए थे और उन्होंने कहा कि हम भी इस जैसा कलाम बना लाते हैं। बस ये आयत उतरी, लेकिन हमें इसके मानने में तामुल है। इसलिए ये सूरत मक्की है और इसका बयान कुरैशियों से वही मुखातिब है। यानी कि यहूदी जो थे उन्होंने कहा कि हम भी ऐसी सूरत ला सकते हैं, लेकिन वल्लाहु आलम ये बात उन्होंने कहा कि इतनी मुनासिब नहीं लग रही जो इसके शान नुज़ूल में कही गई है। तो बहरहाल इसके बाद हम आगे क्या पढ़ते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये कहा कि इस कुरान पहले तो जितनी दफ़ा भी ये कुरान में ये आया है ना, चैलेंज आया है कि तुम ये आयतें ले आओ। पहले हमने पढ़ा चैलेंज कि एक आयत ले आओ। फिर हमने 10 नंबर सूरा में पढ़ा कि इस जैसी 10 आयत ले आओ। तो फिर हमने कहा 10 का वर्ड क्यों आया? तो हमने कहा या तो ये 10 नंबर सूरा है इसलिए आया, या फिर 10 सूरतें पूरी हो चुकी हैं इसलिए आया। तो जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये कहा, और तब हमने कहा था हम आगे पढ़ेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने चैलेंज किया, चाहे जिन ले और इंसान ले और मिल के भी अगर एक एक बना लाए ना, इस जैसी कोई चीज़ बना लें, तो वो चैलेंज अब यहाँ 88 में आ गया। सूरह इसरा की 88 में, क्या कह दो कि जिन और सारे इंसान सब मिलकर भी आ जाए ना, तो सवाए अल्लाह के अगर कोई इनका मददगार ना हो, तो इस जैसी कोई चीज़ नहीं बना सकते। 89 में, हमने इस कुरान में लोगों को तरह-तरह से समझाया मगर अक्सर इनकार पर ही जमे हैं। ठीक है? अब ये अक्सर इनकार पे आ गए। अब देखिए हमने इसमें कुरान के बारे में कितनी चीज़ें पढ़ी है ना सूरह इसरा में। पहले हमने वहाँ पढ़ा था कि औज़ु बिल्लाह पढ़ना चाहिए, फिर हमने पढ़ा ये अपने हिसाब से रिवील करता है कुरान, जैसे-जैसे इंसान उसको रिवील करता है डिफरेंट तरीके से। फिर हमने पढ़ा ये शफ़ा है, फिर हमने पढ़ा रहमत है, फिर हमने पढ़ा इस जैसी कोई और चीज़ नहीं है, फिर हमने चैलेंज पढ़ा
کہ کوئی بھی لوگ جن اور انس آ جائیں تو اس جیسا نہیں بنا سکتے۔ اور پھر کیا کہا کہ اس قرآن کو ہم نے طرح طرح سے سمجھایا ہے، لوگوں کو ہر طریقے سے ہم نے مثالیں دی ہیں، ہر بلاغت کی ہے، کیونکہ جتنی بھی مکی صورتیں ہیں ان میں بہت بلاغت تھی، کیونکہ وہ لوگ جو تھے وہ زبان پہ عبور رکھتے تھے۔ جو مدنی صورتیں نا بڑی سمپل سمپل سی ہیں، چھوٹی چھوٹی، اس میں ایزی زبان استعمال کی، کیونکہ مدینہ والوں کی بلاغت اس طرح نہیں تھی۔ پھر اس قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی تماثیل بیان کی ہیں، سورہ نور میں تمثیل ہے، سورہ بقرہ میں ہے، سورہ حج میں ہے، ابھی سورہ ابراہیم میں بھی ہم نے پڑھی، ٹھیک ہے، اتنی اچھی طرح تماثیل سے سمجھایا، چھوٹی چھوٹی اگزامپلز دے کے سمجھایا ہے۔ ایسے ایسے اگزامپلز ہیں کہ ایک سمپل انسان بھی سمجھ سکتا ہے، اور اگر اس کی گہرائی میں جانا چاہیں تو جتنا مرضی گہرا چلا جائیں کہ وہ بھی ہے۔ اس کے اندر کہا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے ہر طرح سے سمجھایا، یہ کوئی ایسا ڈیفیکلٹ چیز ہم نے لا کے نہیں تمہیں دے دی ہے کہ اتنا ڈیفیکلٹ کوئی انٹلیکچوئل لیول کی چیز ہے کہ کوئی انسان سمجھ ہی نہیں سکتا۔ سمجھنے والا ہر انسان سمجھ سکتا ہے، ایک گراس روٹ لیول کا انسان قرآن پڑھے، وہ قرآن کو سمجھ سکتا ہے، کہ ہم نے ایسا بیسک لیول بنایا ہے کہ اس کو جو ایک گراس روٹ لیول پہ پڑھے گا اس کو بھی سمجھ جائے گا، جو اس میں ڈگن کرنا چاہے گا، جو اس میں غور و فکر کرنا چاہے گا، جو اس کے لفظوں میں سے پہ غور و فکر کرے گا، اس کے لیے بھی اس میں سب کچھ ہے۔ یعنی یہی تو اس کا معجزہ ہے کہ ہر عام کتاب کی طرح نہیں ہے۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا، لیکن افسوس کی بات کیا ہے کہ فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسَ إِلَّا كَفُورًا، کہ موسٹلی لوگ جو ہیں وہ اس کا انکار کریں گے۔ تو اللہ کرے کہ ہم پھر سے تھوڑے والے لوگوں میں ہو جائے، جو ہم دعا کرتے ہیں نا کہ اللہ کرے ہم بھی تھوڑے لوگوں میں سے ہو جائیں جو اس کے اوپر ایمان لائیں اور اس پہ عمل کریں انشاءاللہ۔ 90 میں آیا ہے، اور انہوں نے کہا ہم تیری بات نہ مانیں گے جب تک تو ہمارے لیے زمین کو پھاڑ کر ایک چشمہ جاری نہ کر دے۔ اور پھر 91، یا تیرے لیے کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ پیدا ہو اور اس میں نہریں رواں۔ اچھا، یہ جو آگے ہے نا، یہ قرآن کی بات کرنے کے بعد یہ جو آگے آیات آ رہی ہیں نا، یہ تقریباً معجزوں کا جو یہ لوگ ڈیمانڈ کرتے تھے نا مشرکین مکہ، تو تقریباً جو تھے نا 6 فرمائشیں انہوں نے کی تھی، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے تھے کہ ہم نہیں مانیں گے۔ تو اب آپ یہ دیکھتے جائیں اور ساتھ ساتھ فرمائشیں آتے جائیں گی۔ پہلے 90 میں انہوں نے کہا کہ ہم تیری بات نہیں مانیں گے جب تک تو ہمارے لیے زمین کو پھاڑ کر ایک چشمہ نہ جاری کر دے، ایک یہ معجزہ کہ زمین کو پھاڑو کو چشمہ جاری ہو جائے۔ 91 میں کہا یا تیرے لیے کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ پیدا ہو تو اس میں نہریں روا کر دے، کوئی ایسی کوئی چیز ہمیں بنا کے دو۔ 90 سوری یہ 91 تھا، اور اب 92 میں، یا تو آسمانوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہمارے اوپر گرا دے جیسا کہ تیرا دعویٰ ہے، یا خدا اور رسول کو رو در رو ہمارے سامنے لے آ۔ اب پھر 92 میں کیا کہا کہ آسمان کو یا تو ٹکڑے کر دے جیسے تم، یا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یا فرشتوں کو ہمارے سامنے لے کر آؤ۔ پھر 93، یا تیرے لیے سونے کا ایک گھر بن جائے، یا تو آسمان پر چڑھ جائے، یا تیرے چڑھنے کا بھی ہم یقین نہ کریں گے جب تک تو نے ہمارے اوپر ایک ایسی تحریر نہ اتار لائے جسے ہم پڑھیں۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو، پاک ہے میرا رب، کیا میں ایک پیغام لانے والے انسان کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہوں۔ ٹھیک ہے، تو اب یہ جتنی بھی انہوں نے فرمائشیں کی تھی تو ان کا ایک سمپل جواب ان کو دے دیا۔ اور کیا سمپل جواب، کس قدر خوبصورت، کیا کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو کہ پاک ہے میرا پروردگار، قل سبحان ربی، اور کیا میں ایک پیغام لانے والے انسان کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہوں۔ حل کنت الا بشرا رسولا، کہ میں تو صرف ایک انسان ہوں، اور وہ بھی رسولہ کیا، پیغام پہنچانے والا ایک انسان ہوں۔ تو انسان تو معجزہ نہیں کر سکتا، معجزے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوتے ہیں، اور اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتے۔ اور یہ بات جو جتنی بھی انہوں نے فرمائشیں کی، کہ اگر غور کریں نا، یہ کہتے ہیں نا کہ پانی آ جائے، تو زمزم جو نکلا حضرت اسماعیل کے پاؤں انہوں نے مارے اور وہاں سے زمزم نکلا، تو کیا وہ ان کے لیے معجزہ نہیں ہے کہ زمزم کیسے نکل آیا؟ طائف کے باغوں کو انہوں نے نہیں دیکھا کہ کیسے اس کے اندر سے وہ جو ہیں وہ باغ اس میں سے نکلے ہوئے؟ تو اب یہ اس قسم کی جب یہ معجزوں کا کی جو ڈیمانڈ اگین اینڈ اگین اینڈ اگین کرتے ہیں، تو اسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ آپ تنگ کرنے کی یہ لوگ کوشش کرتے تھے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کو یہ بتاؤ کہ جتنی ہم نے قوموں پہ، مطلب یہ تو رحم تھا نا اللہ تعالیٰ کا کہ ان کے اوپر معجزہ نہیں آیا، کیونکہ تو یہ تو رول بتا دیا تھا نا اللہ تعالیٰ نے کہ معجزے کا جب انکار ہوتا تھا تو پھر قوموں کے اوپر اینڈ میں جو ہے وہ عذاب آتا تھا۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو یہ اس
इस तरह की इनकी बात माननी ही नहीं थी, और इसलिए वो जितनी भी डिमांडें करते रहते या जो कुछ भी करते रहते, तो उसका तो कोई हल नहीं निकल रहा था। ये तो कितना हम पहले भी इसके बारे में पढ़ चुके हैं। और जब हम इनको ये कहते हैं कि ये बशर हैं, तो वो कहते हैं कि फरिश्ता क्यों नहीं आया? और अगर कहते हैं फरिश्ता है, तो फिर लोग क्या कहते हैं कि ओहो! ये तो फरिश्ते थे, तो इसलिए ऐसे। आजकल भी हम देखते हैं ना, एक्सक्यूज़ मिलता है कि ओह! हम तो ये सब कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि वो तो रसूल थे ना, वो तो रसूल थे, इसलिए उन्होंने कर लिया। तो यहाँ पर देखिए साफ है कि रसूल थे तो बशर थे। वो फरिश्ते नहीं थे, तो बशर थे, तो वो बशर ये काम कर सकता है, तो हम भी बशर ही हैं, तो हम भी कर सकते हैं। 94 में आया, लोगों के सामने जब कभी हदायत आती है, तो इस पर ईमान लाने से उनको किसी चीज़ ने नहीं रोका, मगर उनके इसी कौल ने कि क्या अल्लाह ने बशर को पैगंबर बना के भेज दिया? कि यही बात, वही बात कि ईमान तो वो ले आते हैं, जब गौर करते हैं अल्लाह ताला की निशानियों में, जो अल्लाह ताला ने तमासील बयान की हैं, जो निशानियाँ बयान की हैं, तो हर इंसान जो है उसको समझ आ जाती है देयर इज़ अ क्रिएटर। और उसको क्रिएटर पे ईमान लाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अगर किसी कोई होती है, तो वो इस किस्म के एक्सक्यूज़ेज़ देते हैं कि ये क्यों बशर क्यों पे पैदा किया? तो उनको ये नहीं चाहिए। 95 में आया, इनसे कहो कि अगर ज़मीन में फ़रिश्ते इत्मीनान से चल फिर रहे होते, तो हम ज़रूर आसमान से किसी फ़रिश्ते ही को उनके लिए पैगम्बर बना के भेजते। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दो कि मेरे और तुम्हारे दरमियान बस एक अल्लाह ही की गवाही है। वो अपने बंदों के हाल से बाखबर है और सब कुछ देख रहा है। तो फिर क्या कह दिया कि अगर फरिश्ते होते इस दुनिया में, फरिश्ते रह रहे होते, तो हम उनके ऊपर फरिश्ते लाते। लेकिन क्योंकि इंसान है, तो इंसान के लिए बेस्ट है कि उसके अंदर से ही एक लीडर बनाया जाए। वलीउल्लाह होते हैं ना, देखिए ना, अब अल्लाह के रसूल हैं। अब रसूलों के बाद अब रसूलों का सिलसिला खत्म हो गया, रसूल नहीं है। तो ऐसे पर्टिकुलर रसूल आते थे, उनकी ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स होते थे कि साफ नज़र आ जाते थे कि ये हैं रसूल। क्योंकि इस तरह की अगर कोई डिफिकल्ट चीज़ अल्लाह ताला ने नहीं बनाई थी कि पहचाने ही ना जाते कि वो रसूल होते, तो उनकी तो ऐसी डिस्टिंग्विश कैरेक्टरिस्टिक्स होते थे, पहचाने जाते थे। हम भी अगर आप जाके देखें कभी दुनिया में भी आपको कोई वलीउल्लाह नज़र आए या कुछ पता चले, तो उनकी बुज़ुर्गी नज़र आ जाती है, उनके चेहरे पे एक नूर नज़र आ जाता है। फ़ौरन उनके अंदर से एक इंसान को महसूस हो जाती है वो, उनकी अल्लाह से कुर्बत महसूस हो जाती है कि ये नेक लोग हैं। तो इतने डिफिकल्ट नहीं थे कि उनको पहचाना। असल में तो वो पहचानते थे, लेकिन बस ज़िद थी, अपने अंदर एक ज़िद थी, जिसकी वज़ह से वो जो एक ज़िद थी ना, अपने उसकी वज़ह से वो जो थी, वो उसका इनकार करते रहते थे। अच्छा जी, अब देखिए ना, डिफरेंट लोगों के ऊपर डिफरेंट आते हैं। एक लैंग्वेज बैरियर है। अगर एक जगह की लैंग्वेज है, जर्मनी में जाएँगे तो वहाँ जाके अब उर्दू में तो नहीं ना कर सकते, तो जर्मनी में जर्मन्स चाहिए जो उनकी तबलीग करेंगे। कोई बच्चों के लिए और तरह के टीचर चाहिए, बड़ों के लिए और तरह के टीचर्स चाहिए। ठीक है? कोई अपने इलाके के लोगों में आप रहते हैं, तो आप ज़्यादा, हमें इस जगह का ज़्यादा पता है कि अगर नॉर्थ अमेरिका में हम हैं, तो नॉर्थ अमेरिका में किस तरह हैं, क्या हालात हैं, कैसे चल रहे हैं, हमें समझ में आती है बात। तो उधर के लोग चाहिए, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो एक वसी कर दी है ये चीज़, कि जो भी बात करे, वो अपने हिसाब से, रीजन के हिसाब से, सबके हिसाब से करे। लेकिन ये किताब जो है, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस दुनिया में हर इंसान के लिए भेज दी, हर इंसान के लिए हिदायत है। 96 में आया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दो कि मेरे और तुम्हारे दरमियान बस एक अल्लाह ही की गवाही है, और वो अपने बंदों के हाल से बाखबर है और सब कुछ देख रहा है। और 97, जिसको अल्लाह हिदायत दे दे, वही हिदायत पाने वाला है, और जिसे वो गुमराही में डाल देता है, तो इसके बाद ऐसे लोगों के लिए तो कोई हामी और नासिर नहीं पाता। इन लोगों को हम क़यामत के रोज़ ऊँधे मुँह खींच लाएँगे, अंधे, गूंगे और बहरे, उनका ठिकाना जहन्नुम है। जब कभी इसकी आग धीमी होने लगेगी, तो हम इसे और भड़का देंगे। अस्तगफिरुल्लाह। अब क्या क्या यहाँ पर कहा कि अल्लाह जिसको हिदायत देता है, बस वही हिदायत पाता है। तो अल्लाह हमें उन लोगों में शामिल कर दे जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला हिदायत देना चाहते हों। और क्योंकि जिसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला गुमराही में डाल देते हैं, किसी की बात अल्लाह को पसंद ना आए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फिर उससे मुँह मोड़ लें, तो फिर उसको कोई वापस लाने वाला नहीं है। ठीक है ना? तो हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला दुआ करते रहा करें कि हमें इस्तिग़फ़ार का चांस मिल जाए, तौबा का चांस ज़रूर मिल जाए। और फिर आगे उनकी कैसी हालत बताई कि क़यामत के दिन कैसे होंगे, कि ऊँधे मुँह खींचे लाएँगे। यानी कि इन सहाबा ने भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ऊँधे मुँह, यानी कि मुँह के बल कैसे चलेंगे लोग? तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो अल्लाह तुम्हें पाँव से चला सकता है, वो तुम्हारे तुम्हारे ऊँधे मुँह भी तुम्हें चला सकता है। तो
کیونکہ قرآن میں لکھا ہے کہ اوندا منہ چلائے جائیں گے، کہ منہ کے بل گھسیٹے جائیں گے یا چلائے جائیں گے، اور پھر اندھے گونگے بہرے، واللہ عالم، جس طرح یہ سمن بکمن امیون یہاں بنے ہوئے تھے اسی طرح جو بنے رہیں گے، کہ نہ تو کانوں سے قرآن سنیں گے، نہ دل پہ اثر لیں گے، نہ آنکھوں سے کی کچھ حیا کریں گے، جو اللہ نے احکامات فرمائے وہ آنکھوں سے وہ نہیں کرنے، زبان جیسے استعمال کرنی کی وہ استعمال نہیں کی، کان جیسے کہے ویسے نہیں استعمال کیے، تو پھر اگر اندھے گونگے بہرے بنیں گے تو ویسے ہی اٹھائے جائیں گے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ اور پھر پہلے ہمیں کہا تھا کہ جیسے ان کی چمڑی پگھل جائے گی یا ان کو زرکوم کا درخت دیا جائے گا پینے کے لیے، تو اب کیا کہا کہ جب کبھی ان کی آگ دھیمی ہونے لگے گی ہم اسے اور بھڑکا دیں۔ ایک دفعہ کہا تھا یہ چمڑی اتر جائے گی، دوبارہ چمڑی آ جائے گی، ابھی کہا کہ آگ دھیمی ہونے لگے گی اور بھڑکا دی جائے۔ استغفر اللہ، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار 98۔ اب ہم 98 پڑھتے ہیں۔ اب یہ 98 سے آگے جو ہے وہ ہم نے اس کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بھی جو ہے نا وہ آئیں گے قصے۔ یہ بدلہ ہے ان کی اس حرکت کا، انہوں نے ہماری آیات کا انکار کیا اور کہا کیا جب ہم صرف ہڈیاں اور خاک ہو کر رہیں گے تو نئے سرے سے ہم کو پیدا کر کے اٹھا کھڑا کیا جائے گا؟ کیا 99 ہے کیا ان کی یہ نہ ان کو یہ نہ سوجھا کہ جس خدا نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا ہے وہ ان جیسوں کو پیدا کرنے کی ضرور قدرت رکھتا ہے۔ اس نے ان کے حشر کے لیے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے جس کا آنا یقینی ہے، مگر ظالموں کو اصرار ہے کہ وہ اس کا انکار ہی کریں گے۔ 100 ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو اگر کہیں میرے رب کی رحمت کے خزانے تمہارے قبضے میں ہوتے تو تم خرچ ہو جانے کے اندیشے سے ضرور ان کو روک رکھتے۔ واقعی انسان بڑا تنگ دل واقعہ ہوا ہے۔ اب کیا کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ جو یہ ان کی آیات کا انکار انہوں نے کیا ہے نا، تو اب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کبھی دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے، اور حتیٰ کہ ایک سمپل سی مثال ہے، جس خدا نے تمہیں پہلے پیدا کیا، پہلے کیسے پیدا ہو گئے؟ پہلے نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں مثال دی ہے کیسے نطفے سے میں نے تمہیں پیدا کیا، تو پہلے کیسے پیدا ہو گئے؟ تو جیسے پہلے پیدا ہوئے ہو ایسے ہی دوبارہ بھی پیدا ہو جاؤ گے، اور جب اس وقت تمہیں اٹھایا جائے گا تو پھر تمہیں اس بات کا یقین آ جائے گا۔ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہا کہ اگر تمہارے رب کی رحمت کے خزانے جو ہیں وہ تمہارے قبضے میں ہوتے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہ وہاں پہ قریش مکہ کے جو تھے وہ سردار تھے نا، تو انہیں اپنی سرداری چھن جانے کا بڑا اس کے اندر ڈر لگا رہتا تھا کہ ہم نے اسلام قبول کر لیا تو ہماری سرداری چھن جائے گی، اپنی سرداری کا، اپنے روب کا، پاور کا کی بڑی ہنگر تھی ان کو۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہمارے تو اتنے خزانے ہیں کہ تم اتنی سی پاور تمہارے پاس ہے، اس کے لیے تم اتنے ہنگری ہو، تو اگر تمہیں اتنی خزانے ہمارے تمہارے قبضے میں ہو جائیں تو تم تو شاید انہیں خرچ ہونے کے اندیشے سے روکو، اس طرح دے ہی نہ سکو جیسے ہم نے دے دیے اپنے خزانے تم کو استعمال کرنے کے لیے۔ اور ہمارے لیے بھی یہی ہے نا کہ کنجوسی ختم کرنے کا کیا طریقہ ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا طریقہ بتایا، کہا ہے نا خرچو، تم خرچو اور ہم تمہیں لوٹائیں گے، تمہارے پہ ہم خرچ کریں گے، تم خرچو۔ تو جب خرچتے ہیں تو کنجوسی نکل جاتی ہے۔ تو وہی بات یہاں پر کی گئی کہ انسان واقعی ہمارے اندر کنجوسی ہوتی ہے، کئی چیزیں ہم بس سنبھال کے رکھیں گے، ہمیں اپنے بھی وقت کرنے کی ضرورت ہے۔ اب 101 سے حضرت موسیٰ کی نشانیوں والی ساری باتیں شروع ہو رہی ہیں۔ ہم نے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ 9 آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ، ہم نے موسیٰ کو 9 نشانیاں دی، 9 نشانیاں تاکہ یہاں پہ ذکر ہے جو صریح طور پر دکھائی دے رہی تھیں۔ اب جو اوپر وہ انہوں نے مانگے تھے نا معجزے، تو اس کی کنٹینیوٹی میں حضرت موسیٰ کی مثال دی جا رہی ہے کہ تم یہ معجزے تم نے 6 مانگے ہیں نا، اب یہ دیکھو حضرت موسیٰ کو ہم نے 9 دیے تھے، اور 9 سے بھی زیادہ تھے، کیونکہ یہ 9 تو وہ تھے کیونکہ حضرت موسیٰ تو 2 قوموں پہ آئے نا، بنی اسرائیل پہ بھی آئے اور آل فرعون پہ بھی آئے، تو 9 معجزے تو وہ تھے جو آل فرعون کو دکھائے تھے، اور جو بنی اسرائیل کو دکھائے تھے وہ اس سے زیادہ تھے۔ آپ نے موسیٰ کو جو تھی 9 نشانیاں تاکہ جو صریح طور پر دکھائی دے رہی تھی، 101۔ اب یہ تم خود بنی اسرائیل سے پوچھ لو کہ جب وہ سامنے آئیں تو فرعون نے یہی کہا تھا نا کہ اے موسیٰ میں سمجھتا ہوں کہ تو ضرور ایک سحر زدہ آدمی ہے۔ کہ اب کہا کہ تمہارے ساتھ یہ بنی اسرائیل رہ رہے ہیں نا، یہودی تمہارے ارد گرد رہتے ہیں نا، ان سے پوچھو کہ کیا جواب دیا تھا فرعون نے جب 9 معجزے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو دکھائے، تو کیا جواب دیا؟ تو اس نے یہ جواب دیا تھا کہ موسیٰ میں تو سمجھتا ہوں کہ تم ایک سحر زدہ آدمی ہو، کہ تمہیں تو جادو کرنا آتا ہے۔ یہ جواب دیا تھا اس نے معجزے دیکھ کے۔ تو کہا اللہ تعالیٰ نے کہ یہ تم جو معجزے مانگ رہے ہو پوچھو ان سے، ہمارے نبیوں کے۔ یہ جو 9 معجزے حضرت موسیٰ کے ہیں نا،
जो दिखाए थे फ़िरौन को, ये हमने कुछ पहले पढ़े भी हैं और सूरह अराफ में भी पढ़े थे। मैं थोड़े से आपके लिए जॉट डाउन कर देती हूँ। जैसे हज़रत मूसा का असा था, फिर यद बैज़ा था, उनका हाथ चमकता था, फिर ये कि वो जादूगरों के साथ उनका मुकाबला हुआ था तो उसपे वो जीत गए थे, फिर कहत आया था एक दफ़ा इनके ऊपर, फिर टिड्डियों का इनके ऊपर हमला हुआ था, जुओं का हमला हुआ था, मेंढक का हमला हुआ था, दम था, यानी खून ही खून हर जगह आ जाता था। तो ये सब इनके हुए थे। इसके अलावा जो बनी इसराइल ने इनके, ये तो 9 मुअज्ज़िज़ ये हो गए। बनी इसराइल को जो दिखाए गए थे मोज़े थे, उसमें देखें वो दरिया का फट जाना था, फिर मनो सलवा उनके ऊपर आता था, फिर बादल का साया उनके ऊपर आ गया था, ठीक है? फिर ये कि कोहे तूर तूर भी उनके ऊपर मुअल्लक़ हो गया था, और फिर एक दफ़ा हज़रत मूसा के एक चश्मा ऐसे मारा था ऐसा, तो 12 चश्मे जारी हो गए। तो ये तो बनी इसराइल के मोज़े ये सारे थे। 102 में आया, मूसा ने उसको जवाब दिया, "तू खूब जानता है", अब ये मूसा का जो फ़िरौन का जवाब है, "तू खूब जानता है कि ये बसीरत अफ़ज़ा निशानियाँ रब्बुस समावात वल अर्ज़ के सिवा किसी ने नाज़िल नहीं की हैं, और अब मेरा ख़्याल ये है कि ऐ फ़िरौन, तू ज़रूर एक शामत ज़दा आदमी है।" अब ये जो हज़रत मूसा ने कहा ना कि व इन्नी ला अज़ुन्का यफ़रिऊन मसबूरा, यानी कि ये तेरी तो अपनी शामत आई हुई है लगता है। हुआ ये था कि मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में देखें ना, फ़िरौन जो थे ना, तो कहते हैं कि 2 फ़िरौन थे। पहले तो वो था फ़िरौन जिसमें हज़रत मूसा की देखें ना परवरिश वहीं हुई थी ना फ़िरौन के दरबार में। तो वो जिसने पाला था उनको, तो वो फ़िरौन था। फिर कहते हैं कि जब आप वहाँ से निकल के गए और जाके मदियन में चले गए, उधर रहे, बकरियाँ चुराईं, कितनी देर दरवेशी की, वो सब टाइम जो उन्होंने वहाँ गुज़ारा, हज़रत मूसा ने जो वहाँ पर जब उनसे वो कत्ल हो गया था ना, तो वो चले गए थे। आपने मारा था किसी को, मुक्का मारा था, और फिर वो वाला, फिर वहाँ जाके रहे, फिर बकरियाँ चुराई, फिर वहाँ पर आपकी शादी हुई, फिर उसके बाद आगे से वापस आए। तो कहते हैं उस वक़्त वो वाला फ़िरौन जो था वो मर गया था, और फिर ये कहते हैं कि उसका बेटा था। बहरहाल इस तरह हमें हक़ाइक़ मिलते हैं, और अगर बेटा था तो हज़रत मूसा भी उसके साथ खेले होंगे। शुरू में तो उसकी औलाद नहीं थी, हो सकता है फिर हो गई हो, या किसी एक बीवी से हो गई हो, उनकी बहुत सी बीवियाँ भी थी, वल्लाहु आलम। बहरहाल, लेकिन क्योंकि अगर उसके साथ वो हज़रत मूसा के अंदर अगर रॉयल्टी भी नज़र आती थी ना, क्योंकि वो एक रॉयल उसमें उनकी परवरिश हुई हुई थी, तो उन्होंने अब ज़ाहिर-सी-बात उसके साथ खेले होंगे, जो ये वाला फ़िरौन था, तो बिल्कुल उसको उसी तरह कह रहे हैं, तो तू ज़रूर, तेरी शामत आई है अब। बसाइर व इन्नी लअज़ुन्नुका यफ़रऊन मसबूरा, कि अब शामत आई है, उन्होंने कहा तेरी ना, उससे बिल्कुल ऐसे बात कर रहे हैं कि हाँ, ये तो वही वाला है जिससे मैं खेला करता था। लेकिन हज़रत मूसा में देखिए ना कैसी पर्सनैलिटी थी उनकी, कि एक तो रॉयल्टी थी उनके अंदर, फिर वो वहाँ दरवेशी भी थी, जब मदियन में रहे उस इलाके में, तो कितनी उनकी पर्सनैलिटी कैसी ज़बरदस्त होगी ना। तो ये बस उनको सुनाया जा रहा था कि ये देखो, ये हज़रत मूसा ने फिर उसको ये जवाब दिया, जब उसने कहा ना कि तुम तो एक सहर अंगेज़ आदमी हो, तो आपने फिर जवाब दिया कि तुम अच्छे तरीके से जानते हो कि ये सहर या जादू नहीं है। 103 में आया, आखिरकार फ़िरौन ने इरादा किया कि मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को ज़मीन से उखाड़ फेंके, मगर हमने इसको इसके साथियों के साथ इकट्ठा गरक कर दिया। फिर उनको याद दहानी करे, एक्चुअली मुशरिकीन मक्का को सुनाई जा रही है ये बातें, कि ये तुम देखो, इन निशानियों के बाद लोग ये कहते थे, और फिर ये फ़िरौन का इरादा था कि मूसा और बनी इसराइल को निकाल दें। जैसे अब तुम इरादा कर रहे हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ से निकाल दें, मक्का से निकालें, और इनको ये जाएँ यहाँ से। और लेकिन क्या हुआ? हमने उसको उसके साथियों को इकट्ठा गरक कर दिया, कि हमने मूसा के साथ फ़िरौन को उधर गरक कर दिया था, तो अब याद रखो तुम्हारे साथ भी यही होगा, ये मक्का तुम्हारा भी नहीं रहेगा। तुम भी यहाँ से अब जो हो ना, अपनी समझ लो कि फ़ारिग होने वाले। 104 में आया, और इसके बाद नबी बनी इसराइल से कहा कि अब तुम ज़मीन में बसो। फिर जब आखिरत के के वादे का वक़्त आन पूरा होगा, तो हम तुम सबको एक साथ ला हाज़िर करेंगे। अच्छा जी, ये बड़ी इंटरेस्टिंग इसमें ये बात है। एक तो ये है कि वकुल्ना मिन बादि ली बनी इसराइला उस्कुनुल अर्दा फ़इज़ा जाअ वादु, जाअ वादु जो है ना, जाअ वादुल आखिरा, यानी आखिरत का वादा, और फिर आगे है जीना बिकुम लफ़ीफ़ा। जीना बिकुम लफ़ीफ़ा का मतलब ये होता है कि हम जो है ना वो तुमको हाज़िर करेंगे, या सबको इकट्ठा कर लेंगे। इसकी एक बड़ी लंबी डिटेल इस तरह आती है। अब देखिए ना, ये जो बनी इसराइल थे, इन इन ये गए वहाँ पर, फिर जब वहाँ से निकल गए थे ये लोग मिस्र में से, और फिर वहाँ जाके ये लोग सहरा में रहे और वहाँ ठहरे, फिर इनके ऊपर मनोसल्वा आता था, जब पहाड़ का साया था, फिर हज़रत मूसा पे 10 कमांडमेंट्स आई, और फिर उसके ऊपर इन्हें कहा गया, जैसे वो सबका वाक़या पढ़ते हैं और ये सब कुछ।
और फिर हमने इससे पहले यहीं पे बनी इसराइल में पढ़ा है ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने लिखा कि 2 अरूज है और 2 ज़वाल हैं इनके। तो 2 अरूज और 2 ज़वाल के बाद इस बात को जब कहते हैं ना कि आखिरत में तुम्हें इकट्ठा कर लिया जाएगा, तो ये कहते हैं ये थर्ड एक और निशानी है, जो ये कहा गया है कि आखिरत में तुम्हें इकट्ठा कर लिया जाएगा कि जब क़यामत का वक़्त करीब आएगा, तो ये जो है ना आखिरत का वादा, वादुल आखिरा कि ये या तो आखिरी आखिरी वादा है या ये क़यामत के करीब का वादा है या क़यामत की निशानी है। कि निशानी में ये क्या है कि तुम्हें इकट्ठा कर लिया और अभी आजकल की हम ये निशानी तो हमने देख ली ना कि कैसे इन्होंने इकट्ठा किया आखिरत के करीब जब तुम्हें इकट्ठा किया जाए तो ये उलमा बताते हैं कि ऐसे इसराइल बना और ये लोग तो कैसे स्कैटर्ड थे इनको तो इन्होंने जगह जगह फेर दिया था इनके 12 कबीले थे 2 कबीले तो नजर आते थे 10 तो बिल्कुल गायब हो चुके थे जिसको ये बोलते हैं द लॉस्ट ट्राइब्स ऑफ द हाउस ऑफ इजराइल। जब ये 1948 में इसराइल बना, तो इन्होंने जगह-जगह से इनको लाना शुरू किया, हर जगह से ढूँढा। ये वाहिद ऐसा कंट्री बना जो नेशनैलिटी देता था आपको दीन की बेस के ऊपर कि अगर आपका रिलिजन ज्यू है, तो आपको नेशनैलिटी मिलेगी ना। तो करना तो ये हमें चाहिए था बहरहाल। ये उन्होंने किया और फिर ये सब जगह-जगह से इकट्ठे हुए और कहाँ-कहाँ से लाए, कहीं इजिप्ट से, कहीं मिले, कुछ इनको यूरोप में से मिले, अमेरिका में से मिले, जितने भी थे सब वहाँ पर आए। तो ये बिल्कुल वही बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा हम तुम्हें इकट्ठा कर देंगे, तो ये उलमा कहते हैं ये इनका तीसरा वादा है। और कुछ कहते हैं कि नहीं वो पहले वाले की ये कंटिन्यूटी है। अब 105 आ गया। अब ये फिर कुरान के बारे में है। व बिलहक़्क़ि अंज़लनाहु व बिलहक़्क़ि नज़ला। कुरान को हमने हक के साथ नाज़िल किया और हक ही के साथ ये नाज़िल हुआ है। और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। तुम्हें हमने इसके सिवा और किसी काम के लिए नहीं भेजा कि इसे बिशारत भी दे दो और मुतनब्बा भी करो कि यही काम है तुम्हारा कि कुरान तो हक है, हक के साथ ही नाज़िल हुआ। और हमने तुम्हें सिर्फ यही बताया कि जो सही हक बात बता दो और तुम सिर्फ बशारत देने के लिए यानी अच्छे लोगों के लिए खुशखबरी देने के लिए और बुरे लोगों को मतलब जो बुरे काम करेंगे उनको मुतनब्बा करने के लिए आए हो। 106 में आया और इस कुरान को हमने थोड़ा थोड़ा करके नाजिल किया है ताकि तुम ठहर ठहर कर उसे लोगों को सुनाओ और इसे हमने मौका मौका से बतदरीज उतारा है कि आहिस्ता आहिस्ता उतारा है। तो इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता पढ़ना चाहिए और इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता सीखना चाहिए। 107 में है ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों से कह दो कि तुम इसे मानो या ना मानो जिन लोगों को इससे पहले इल्म दिया गया था इन्हें जब ये सुनाया जाता था तो वो मुंह के बल सजदे में गिर जाते थे। अब ये जब आहिस्ता-आहिस्ता कुरान उतारने का फ़ायदा क्या हुआ कि एक तो अहकामात आहिस्ता-आहिस्ता आए, अमल करना आसान हो गया, लिखना आसान हो गया, उसको प्रिज़र्व करना आसान हो गया और फिर लोग उससे एक्लेमेटाइज़ करते हैं। तो हमें भी चाहिए कि सिर्फ़ एक दफ़ा नहीं, बार-बार भी पढ़ें, आहिस्ता-आहिस्ता भी पढ़ें, थोड़ा-थोड़ा करके पढ़ें और कितने बार-बार किस्से भी रिवाइज़ हुए हैं ना इसके अंदर और रिवीज़न अगेन एंड अगेन कराई गई है ताकि अच्छे तरीके से ज़हन-नशीन हो जाएँ चीज़ें। और फिर ये फरमाया कि तुम मानो ना या मानो जिन लोगों को इससे पहले इल्म दिया गया था यानी जिन लोगों को इल्म था जब उन्हें ये सुनाया जाता है तो मुंह के बल सजदे में गिर जाते हैं यानी कि कैसे झुक जाते हैं जब सुनते हैं तो किस कदर ताजीम उनमें आ जाती है। और अभी सिर्फ देखिए झुकने का जिक्र है यहाँ पर। आगे है वो पुकार उठते हैं पाक है मेरा रब उसका वादा तो पूरा होना ही था 108 एंड 109 है और वो मुंह के बल रोते हुए गिर जाते हैं और इसे सुनकर उनका खशू और बढ़ जाता है। तो क्या है वो मुँह के बल रोते हुए गिर जाते हैं और अब ये रोने का ज़िक्र है और ये आयत तलावत है इसमें सजदा आता है। क्या है कि वो मुँह के बल गिर जाते हैं, अब इसमें है कि रोते हैं। मुँह के बल गिरते हुए रोते हैं और उनको सुन के उनका ख़ुशू बढ़ जाता है। यानी कि जो कुरान को सही से सुनते हैं, बहुत ही ताज़ीम के साथ जो असल इल्म हासिल करते हैं और फिर वो कैसे लोग होते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि वो पहले तो वो झुक जाते हैं, ताज़ीम करते हैं, ऐसे ही है कुरान का। पहले जब आप शुरू-शुरू में सुनते हैं ना ताज़ीम आती है, झुकता है, फिर इंसान का दिल लगता है, फिर कुरान में दिल इन्वॉल्व हो जाता है, फिर ऐसा टाइम आता है अल्लाह के खौफ से आपको रोना आता है। और जब आपको रोना आता है तो कहते हैं कि आप अल्लाह को याद करें अगर रोने में तो ये तो बहुत ही खुशकिस्मती की बात होती है कि वो लोग जो कुरान को सुन के रोते हैं वो अल्लाह के जो है ना अर्श के साए तले होंगे क़यामत वाले दिन। और वो कहते हैं कि जब अकेले में अल्लाह को याद करके जो इंसान रोता है
اور اس کے دل پہ جو اثر ہوتا ہے تو اس سے انسان کی زندگی بدلتی ہے۔ تو یہ تھوڑا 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 کر کے جب ہم پڑھتے ہیں، اس کو تھوڑا تھوڑا اثر لیتے ہیں، آہستہ آہستہ اثر لیتے ہیں، پہلے تو اس کے لیے تعظیم، عزت یہ سب ضروری ہے کہ ہم دل سے اس کو سنیں، دل سے اس کو ایکسیپٹ کریں، سمجھیں یہ اللہ تعالیٰ کے ورڈس ہیں، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میرے لیے اتارے۔ پہلے تو ہم شاکڈ ہوتے ہیں نا کہ یہ میرے لیے اتارے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو پہلی دفعہ ہی سنتے ہیں تو رونے لگ جاتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ ٹائم لیتے ہیں۔ تو جس کو ٹائم لگتا ہے، جو آہستہ آہستہ سنتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے، جو ایک دم سے اثر لے لیتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے۔ لیکن دیکھنے کی بات یہ ہے کہ بس اس کا اثر ہمیں ہونا چاہیے، ایسا اثر ہونا چاہیے کہ یہ ہمارے رب کا وعدہ ہے، یہ تو پورا ہونا ہے، یہ تو ہمارے رب نے ہمارے لیے بھیجا ہے، یہ تو ہماری محبت اپنے رب سے ایسی ہونی چاہیے کہ میرے رب ہمارے پاس کیا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیے ہوئے یہ الفاظ ہیں نا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں، ان الفاظ کو ہم اپنے ساتھ لگائیں، ان کو اگر ہم اپنے دل میں بسائیں، ان کو ہم اپنے یاد کر لیں، تو سوچیں اس دل کی کیسی حفاظت اللہ سبحانہ تعالیٰ کریں گے نا، جس دل کے اندر اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہوں گے، جب آپ اس کو یاد کرتے ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہوتے ہیں، اس دل کی اللہ حفاظت کرتا ہے کہ اس میں کوئی بری چیزیں نہ آئیں۔ تو جب یہ سب چیزیں کرتے ہیں تو انسان، جب آپ دیکھیں کہ انسان اس سے جب دل لگاتا ہے نا، پھر آہستہ آہستہ خشوع اتنا بڑھتا ہے کہ پھر انسان جو ہے وہ اللہ کی یاد سے اور اللہ کے خوف سے رو پڑتا ہے۔ 110 ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کے، جس نام سے بھی پکارو اس کے لیے سبھی اچھے نام ہیں، اور اپنی نماز نہ بہت زیادہ بلند آواز سے پڑھو اور نہ بہت پست آواز سے، ان دونوں کے درمیان اوسط درجے کا لہجہ اختیار کرو۔ اچھا، اب یہ میں نے ایک دفعہ پہلے اس کا پورا بتایا ہوا ہے، پتہ نہیں آپ لوگوں نے وہ سنا ہے کہ نہیں، تربیہ کے اوپر اس کا لیکچر دیا ہوا ہے، بہرحال ہم اس کو تھوڑا سا ریوائز کر لیتے ہیں۔ سیکنڈ لاسٹ آیا ہے، 9 بج گئے ہیں، لیکن بس 5 منٹ میں دوں گی تاکہ سورہ ہماری ختم ہو جائے 110، اور پھر لاسٹ آیا 111۔ اس میں یہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ تعالیٰ کے دو ذاتی نام ہے، رحمان اور اللہ، اور باقی تمام صفاتی نام ہیں۔ اور یہ جو مکہ والے تھے نا، یہ آپ کو اللہ کے نام سے جانتے تھے، طائف والے آپ کو رحمان کے نام سے جانتے تھے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پڑھا اور رحمان کا ذکر کیا تو مکہ والے کہنے لگے یہ رحمان کون ہے، ہم نہیں جانتے، یہ رحمان کون ہے، تو ہم تو اللہ کو جانتے ہیں۔ تو پھر اس لیے یہاں پہ قرآن میں آیت آئی کہ اللہ کے نام سے پکارو یا رحمان کے نام سے پکارو، کہ دونوں نام جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہیں۔ اور پھر نماز کے لیے آیا کہ نہ جب ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو نہ بہت بلند آواز سے پڑھو اور نہ پست آواز سے، کہ بہت اونچی اونچی نماز نہیں پڑھنی اور بہت آہستہ نہیں پڑھنی۔ تو جیسے ہلکا وسپر کرتے ہیں نا، جیسے ایک تو ووکل کارڈز استعمال کرنے ضروری ہیں جب ہم بول رہے ہیں، جب ہم نماز پڑھ رہے ہیں، تو یہ نہیں کہ ہمارے ووکل کارڈز یوز نہ ہو، بس منہ بند کر کے پڑھیں، نہیں، ہم نے وی ہیو ٹو پروناؤنس آل دا ورڈز کے منہ میں آئیں ہمارے، اور ہلکا سا اگر وسپر ہو جائے نا، جیسے کہ کان کو سنائی دے رہا ہے، اتنا آپ کر سکتے ہیں بالکل۔ یہ اور یہ واقعہ بھی میں نے اس وقت بتایا تھا، ریوائز کر دیتی ہوں جلدی جلدی سے، کہ حضرت ابو صلی اللہ علیہ وسلم گئے ہوئے تھے، حضرت ابوبکر صدیق نماز پڑھ رہے تھے رات کے وقت، تو بہت ہی آہستہ پڑھ رہے تھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت اونچی پڑھ رہے تھے۔ اگلے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا دونوں کو اور پوچھا، تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا میں تو اس لیے آہستہ پڑھ رہا تھا کہ جو سننے والا ہے میں تو اس کو سنا رہا تھا جو کہ سب کچھ سنتا ہے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تو شیطان کو بھگا رہا تھا اور جو سو رہے تھے ان کو اٹھا رہا تھا۔ اب دیکھیں نا، دونوں کے اپنے اپنے شیڈز ہیں، جیسے ہم نے پہلے ذکر کیا تھا نا کہ انسان کے جیسے شیڈز ہوتے ہیں ویسے وہ عمل کرتا ہے، تو ان کے اپنے اپنے شیڈ سے۔ تو پھر صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر سے کہا کہ تم تھوڑی اونچی پڑھا کرو حضرت، اور حضرت عمر سے کہا ذرا آہستہ پڑھا کرو۔ اور اسی طرح حضرت عائشہ کی بھی آتی ہے کہ حضرت عائشہ نے دعا سے بھی اس کا مطلب لیا ہے کہ دعا جب پڑھتے ہیں آپ تو پھر آواز جو ہے آپ کی نہ بہت اونچی ہونی چاہیے اور نہ بہت آہستہ۔ اچھا جی، اور لاسٹ آیا ہے 111، اور کہو تعریف ہے اس خدا کی، بالکل سورہ اخلاص کے اس کے اوپر ہے لاسٹ آیا۔ کہو تعریف ہے اس خدا کے لیے جس نے نہ کسی کا بیٹا بنایا، نہ کوئی بادشاہی میں اس کا شریک ہے، اور نہ وہ عاجز ہے کہ کوئی اس کا پشیبان ہو، اور اس کی بڑائی بیان کرو، کمال درجے کی بڑائی ہے۔ تو یہ دیکھیں اس پہ سورہ کا جو ہے وہ ختم ہوئی ہے، اس پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑائی اور اس شرک سے جو ہے وہ ہمیں کہا ہے کہ اس کو جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ شرک سے پاک ہے، نہ ان کا بیٹا ہے اور نہ ہی ان کا کوئی شریک ہے، اور کوئی بادشاہی میں ان کے ساتھ نہیں ہے، اور نہ وہ عاجز ہے کسی کا، اور اللہ تعالیٰ کی تو بڑائی ہے جو کمال درجے کی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور پھر دیکھیں اسی پہ یہ سورت ختم ہوتی ہے، یہ ہم نے دیکھی سورج جب سٹارٹ ہوئی تھی تو تسبیح سے سٹارٹ ہوئی تھی، اور اینڈ میں جو اختتام اس کا ہوا، یہ دیکھیں یہ اسی بات پہ ہوا کہ تقدیر کے اوپر، اور پھر بنی اسرائیل کا جو ذکر تھا شروع میں بھی آیا اور سورہ کے اینڈ میں بھی آیا، تو بس ہماری ختم ہوتی ہے۔ اب چلیں پھر دعا کرتے ہیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔